अस्सलाम वालेकुम सामीन, दारुल शऊर की किताब कामयाबी का अजीम राज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इसकी मुसन्निफ है रोंडा बायरन और इसके मुतरजम हैं मोहम्मद अख्तर। सामीन, आप जानते हैं कि दारुल शऊर पब्लिशर सेल्फ हेल्प बुक्स में एक मारूफ नाम है और अब ये अपनी कुतब को ऑडियो की सूरत में आपकी खिदमत में लेकर आए हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि आपको हमारी अपडेट्स बर वक्त मौसूल हो सकें। आइए इस किताब कामयाबी का अजीम राज के उन्वान का आगाज करते हैं, जिसका नाम है राज आसान लफ्जों में। माइकल बर्नार्ड बैकवेल। हम एक ऐसी कायनात में रहते हैं जिसमें ऐसे कवानीन मौजूद हैं जिस तरह कशिश शकल का कानून है। जब आप एक इमारत से नीचे गिरते हैं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता आप अच्छे इंसान हैं या बुरे, आप लाजमी तौर पर जमीन से टकराते हैं। कानून कशिश एक कानून फितरत है। ये उस तरह गैर जानिबदार और बेनियाज है जिस तरह कानून कशिश या कशिश शकल का कानून होता है। ये इंतहाई दुरुस्त और इंतहाई बेऐब है। डॉक्टर जो वाइटल कहते हैं, आपकी जिंदगी में आपके आसपास जितनी अशिया मौजूद हैं बशमूल वो अशिया जिनसे आपको शिकायत है, इनको आपने अपनी तरफ बुलाया है। मुझे मालूम है कि अब आप पूछेंगे कि ऐसा किस तरह से हो सकता है कि जिन चीजों से आप नफरत करते हैं उनको अपनी तरफ किस लिए बुलाएं। आप फौरन कहेंगे, मेरी कार को जो हादसा पेश आया मैंने हरगिज उसको अपनी तरफ नहीं बुलाया। मैंने इस गाहक को अपनी तरफ नहीं बुलाया जिसने मुझे वक्त दिक्कत में डाल रखा था। मैंने इस कर्ज को खुसूसी तौर पर अपनी तरफ नहीं बुलाया, लेकिन मैं यहाँ मौजूद हूँ और मैं आपके मुंह पर साफ कहूंगा, हाँ आपने ही इन सबको अपनी तरफ बुलाया है। ये एक ऐसा तस्वुर है जिसको तस्लीम करना इंतहाई मुश्किल है, लेकिन अगर आप एक बार इसे तस्लीम कर लें तो ये आपकी जिंदगी बदल सकता है। अक्सर लोग जब राज के इस हिस्से के बारे में सुनते हैं तो इन्हें तारीख के वो वाकयात याद आने लगते हैं जिनमें हजारों लाखों लोगों की जानें ज़ाया हुई, और इनके लिए ये बात नाकाबिले फहम होती है कि इतने सारे लोग किस तरह इन वाकयात को अपनी तरफ बुला सकते थे। लेकिन कानून कशिश के तहत ऐसा ही होना था क्योंकि वो लोग सोच के इस फ्रीक्वेंसी पर थे जो इन वाकयात की फ्रीक्वेंसी थी। इसका मतलब लाजमी तौर पर यह नहीं कि उन्होंने ठीक इन वाकयात के बारे में सोच रखा था, बल्कि असल में इनकी सोच की फ्रीक्वेंसी इन वाकयात की फ्रीक्वेंसी से मिल गई थी। अगर लोग ये समझते और सोचते हैं कि वो गलत वक्त पर गलत जगह हो सकते हैं और ये कि उनका बैरूनी हालात वाकयात पर कोई इख्तियार नहीं, तो आप यूं समझ लें कि खौफ, जुदाई और बेख्तियारी और कमजोरी के हवाले से ये उनकी सोचें अगर मुस्तकिल हो जाएं तो इनको वाकई गलत जगह पर गलत जगह ले जा सकती हैं। आपके पास अभी एक इंतखाब है। क्या आप इस बात पर यकीन करना पसंद करेंगे कि आप बदकिस्मती के एक ऐसे कुर्रा फाल का शिकार हैं जिसके नतीजे में किसी भी वक्त आपके साथ बुरे वाकयात पेश आ सकते हों? क्या आप इस बात पर यकीन करना पसंद करेंगे कि आप गलत वक्त पर गलत जगह हो सकते हैं और ये कि आपका हालात पर कोई इख्तियार ना हो? या आप इस बात पर यकीन करना पसंद करेंगे कि आपकी जिंदगी के तजुर्बात आपके हाथ में हैं और आपकी जिंदगी में हमेशा अच्छी बातें होंगी क्योंकि आपकी सोच ही ऐसी है? आपके पास ये इंतखाब है और आप इसमें से जिस भी सोच का इंतखाब करेंगे वो आपकी जिंदगी का तजुर्बा बन जाएगा। कोई तजुर्बा उस वक्त तक आपकी जिंदगी में नहीं आ सकता जब तक आप मुसलसल और मुस्तकिल सोच के जरिए इसको अपनी तरफ ना लाएं। बॉब डॉयल का कहना है, हम में से अक्सर लोगों को खराबियां अपनी तरफ बुलाती हैं। हम बस यही सोचते हैं कि हमारा इन पर कोई इख्तियार नहीं। हमारी सोचें और एहसासात अपनी मर्जी के मालिक होते हैं, इसलिए हमारी हर चीज खराब हो जाती है। कोई भी जानबूझकर ऐसी शय को अपनी तरफ नहीं बुलाता जिसकी इसे जरूरत ना हो। अजीम राज के इल्म के बगैर ये बात समझना आसान नहीं है कि किस तरह आप और दूसरे लोगों की जिंदगी में बाज अनचाहे वाकयात और बातें रोनमा होती हैं। असल में ये सोचों की अजीम ताकत के राज से अदम वाकफियत के बायस से रोनमा होती है। डॉक्टर जो वाइटल कहते हैं, अगर आप जिंदगी में पहली बार इसके बारे में पढ़ या सुन रहे हैं तो आप सोचेंगे कि ओह, अब तो मुझे इस सोचों पर नजर रखना होगी, इसके लिए तो बहुत मेहनत करना पड़ेगी। शुरू में तो ऐसा ही लगेगा लेकिन फिर बहुत मजा आने लगेगा। इसमें मजे की बात यह है कि अजीम राज तक रसाई के लिए कई शॉर्टकट हैं और आपको वही शॉर्टकट चुनना होगा जो आपके लिए बेहतरीन हो। ज़ैल में पढ़ें और देखें कि कैसे आप अपने लिए सबसे मुनासिब और बेहतरीन शॉर्टकट मुंतखब कर सकते हैं। मार्सी शमोफ एक मुसन्निफ हैं, उनका कहना है, हमारे लिए अपनी सोच की निगरानी करना और इस पर नजर रखना नामुमकिन है। मुहक्किकीन कहते हैं कि हमारे जहन में रोजाना 60,000 के करीब सोचें आती हैं। क्या आप सोच सकते हैं कि इन तमाम 60,000 सोचों पर नजर रखना किस कदर थका देने वाला काम है? खुशकिस्मती से ऐसा करने का एक आसान तरीका और जरिया भी है, और वो ये कि हमारे महसूसात के जरिए हम अपनी सोचों के बारे में जान सकते हैं। महसूसात की अहमियत को हरगिज नजरअंदाज नहीं किया जा सकता।
آپ کی محسوسات آپ کی زندگی بنانے کا عظیم ہتھیار ہیں۔ آپ کی سوچیں ہر شے کی بنیادی وجہ ہیں۔ دنیا میں آپ جو کچھ بھی دیکھتے ہیں اور جو بھی تجربہ کرتے ہیں اس سے ہر شے متاثر ہوتی ہے، جس میں آپ کے محسوسات بھی شامل ہیں۔ اس کی وجہ بھی ہمیشہ آپ کی سوچیں ہوتی ہیں۔ باب ڈویل کہتے ہیں، جذبات ایک ایسا زبردست تحفہ ہے جس سے ہم اپنی سوچوں کے بارے میں جان سکتے ہیں۔ آپ کے محسوسات آپ کو فوراً بتا دیتے ہیں کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں۔ اس لمحے کے بارے میں سوچیں جب آپ کے محسوسات اچانک غوطہ کھاتے ہیں، بالخصوص اس وقت جب آپ کوئی خبر سنتے ہیں۔ آپ کے پیٹ اور اس کی نسوں میں اچانک جھرجھری سی محسوس ہوتی ہے، لہٰذا آپ کے محسوسات اس بات کا فوری اشارہ ہوتے ہیں کہ آپ اپنی سوچ کے بارے میں جان چکے ہیں۔ لیزا نکولس کا کہنا ہے، آپ کے اندر دو قسم کے محسوسات ہوتے ہیں، ایک اچھے اور دوسرے برے۔ آپ ان دونوں احساسات کے بارے میں جانتے ہیں کیونکہ ان میں سے ایک آپ کے اندر اچھا احساس اور دوسرا برا احساس پیدا کرتا ہے۔ آپ ڈپریشن، غصہ، پچھتاوا محسوس کرتے ہیں۔ آپ احساس گناہ بھی محسوس کرتے ہیں۔ یہ ایسے محسوسات ہیں جن پر آپ خود کو اچھا اور طاقتور محسوس نہیں کرتے، یہ برے محسوسات ہیں۔ کوئی آپ کو یہ نہیں بتا سکتا کہ آپ اچھا محسوس کر رہے ہیں یا برا، کیونکہ یہ صرف آپ ہی جانتے ہیں۔ اگر آپ کو یقینی طور پر نہیں پتا کہ آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں تو اپنے آپ سے صرف اتنا پوچھیں، میں کیا محسوس کر رہا ہوں؟ آپ دن میں وقفے سے یہ سوال خود سے پوچھ سکتے ہیں۔ جس شے کے بارے میں آپ کے لیے جاننا سب سے ضروری ہے وہ یہ ہے کہ ایسا ناممکن ہے کہ آپ ایک ہی وقت میں برے احساسات اور اچھی سوچوں کے حامل ہوں۔ برے احساسات کے ساتھ اچھی سوچیں پیدا ہونا ناممکن ہے۔ یہ قانون کے خلاف ہوگا کیونکہ آپ کی سوچیں ہی آپ کے احساسات کو جنم دیتی ہیں۔ اگر آپ برا محسوس کر رہے ہیں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ ایسی سوچوں کو سوچ رہے ہیں جو آپ کے احساسات کو ناگوار کر رہی ہیں۔ جس وقت آپ ناگوار محسوس کرتے ہیں اور اپنی سوچوں کو تبدیل کرنے اور اچھا محسوس کرنے کے لیے کوئی کوشش نہیں کرتے تو آپ اصل میں یہ کہہ رہے ہوتے ہیں، ایسے مزید حالات پیدا کیے جائیں جو میرے لیے احساسات کو ناگوار بنائیں، ایسے حالات پیدا کرتے جاؤ۔ لیزا نکولس کہتی ہیں، اس کے برعکس صورتحال یہ ہے کہ آپ خوشگوار جذبات اور خوشگوار احساسات رکھتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ وہ کب آتے ہیں کیونکہ اس وقت آپ اچھا محسوس کرنے لگتے ہیں۔ آپ جوش، ولولہ، لطف، احسان اور محبت محسوس کرتے ہیں۔ تصور کریں کہ اگر آپ ہر روز ایسا محسوس کریں تو آپ کی زندگی کس قدر خوش ہو جائے گی۔ جب آپ اچھے احساسات سے لطف اٹھاتے ہیں تو آپ مزید اچھے احساسات کو اپنی طرف بلاتے ہیں۔ آپ ایسی مزید چیزوں کو بلاتے ہیں جن سے آپ کے اندر خوشگوار احساسات پیدا ہوں۔ جیک کینفیلڈ لکھتے ہیں، ہمارے احساسات ہمارے لیے فیڈ بیک میکانزم کی طرح ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم ٹریک پر ہیں یا نہیں، یہ ٹریک غلط ہو یا درست۔ یاد رکھیں کہ آپ کی سوچیں ہر چیز کی بنیادی وجہ ہیں، لہٰذا آپ مسلسل اور مستقل طور پر کسی سوچ کو سوچتے رہتے ہیں تو یہ فوری کائنات میں بھیجی جاتی ہے۔ یہ سوچ مقناطیس کی طرح اپنی جیسی فریکوینسی کو ساتھ چپکائے پھرتی ہے اور پھر سیکنڈوں میں اس فریکوینسی کی ریڈنگ ہمارے احساسات کے ذریعے واپس ہم تک پہنچاتی ہے۔ اس کو ہم اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے احساسات کائنات سے واپس ہمارے ساتھ رابطہ کرتے ہیں اور ہمیں بتاتے ہیں کہ آپ اس وقت کس فریکوینسی پر ہیں۔ جب آپ اچھے احساسات کو محسوس کر رہے ہوتے ہیں تو یہ کائنات سے واپس آپ کی طرف رابطہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں آپ اچھی سوچیں سوچ رہے ہیں۔ اس طرح جب آپ برے احساسات سے نبرد آزما ہوتے ہیں تو کائنات سے آپ کے ساتھ رابطہ کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ آپ بری سوچیں سوچ رہے ہیں۔ لہٰذا جب آپ برے احساسات میں ہوتے ہیں تو کائنات کا آپ کے ساتھ رابطہ ہوتا ہے اور کہا جاتا ہے، خبردار، اب اپنی سوچ کو بدلو، منفی فریکوینسی کو ریکارڈ کرو، فریکوینسی تبدیل کرو، واضح اظہار کے لیے الٹی گنتی گنو۔ خبردار، اگر اگلی بار جب بھی ناگوار احساسات سے دوچار ہو یا کوئی بھی منفی جذبہ آپ کے اندر پیدا ہو تو کائنات سے موصول ہونے والے اشارے کو سنیں۔ اس موقع کو اپنی طرف اپنی بھلائی کے لیے آنے سے روک رہے ہیں کیونکہ آپ ایک منفی فریکوینسی پر ہیں۔ اپنی سوچ کو بدلیں اور کچھ اچھا سوچیں، اور جب آپ اچھا محسوس کرنے لگیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ایسا اس لیے ہوا ہے کیونکہ آپ خود کو ایک نئی فریکوینسی پر لے گئے تھے اور کائنات نے خوشگوار احساسات کے ساتھ اس کی تصدیق کی تھی۔